अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद में सूरत अत-तौबा आयत 36 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक आगाही दी, इन्ना इद्दतश-शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौम खलक़स समावाति वल अर्दा मिन्हा अर्बअतुन हुरुम, कि जब से आसमान और ज़मीन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तख्लीक किए हैं तो अल्लाह की किताब के अंदर महीनों की तादाद 12 ही है, जिनमें से 4 महीने हराम हैं। और ये 4 महीने कौन से हैं? ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम और रजब। गुनाह के सारे काम ही मना किए गए, लेकिन इन 4 महीनों में कोई भी गुनाह का काम मज़ीद शिद्दत से मना है। ख़ुसूसन जंग बंदी की गई कि जंग नहीं की जा सकती, लड़ाई झगड़ा नहीं किया जा सकता। ये इन महीनों की हुर्मत है। इनमें हम देखते हैं आज ख़ुसूसन ज़ुल्हज्जा के बारे में, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दिन अल्लाह के यहाँ इन 10 दिनों से ज़्यादा अज़मत वाला नहीं है और ना ही किसी दिन का अमल अल्लाह को इन 10 दिनों के अमल से ज़्यादा महबूब है। बस तुम इन 10 दिनों में कसरत से तहलील, तकबीर और तहमीद कहो। तहलील मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह और तकबीर का मतलब अल्लाहु अकबर और तहमीद का मतलब अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ मुराद इब्तदाई 10 दिन है, यकम ज़ुल्हज्जा से 10 ज़ुल्हज्जा, जिसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खूब अज़मत रखी है और साल भर में कोई दिन इतनी अज़मत वाला नहीं है जितने ये 10 दिन अज़मत वाले हैं। तो इसमें ख़ास अमल बता दिया गया, तहलील, तकबीर और तहमीद, जिसके लिए मुख्तलिफ़ अल्फाज हम कह सकते हैं, सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। फिर इसी तरह अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इसी तरह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर व अजल, अल्लाहु अकबर अला मा हदाना। इसी तरह कुरान मजीद में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तकबीर बयान हुई है, यानी अल्लाह की बड़ाई जो बयान हुई है सूरत अल-जासिया की आखिरी आयत में, फ़लिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्दि रब्बिल आलमीन व लहुल किब्रियाउ फ़िस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। तो ये एक ऐसे अल्फाज हैं जो इंतहाई खूबसूरत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ख़ुद अपनी किताब में भी बयान किए, और तकबीर भी है इसके अंदर, और साथ कुरान के चूँकि अल्फाज हैं तो हर हर्फ पर 10 नेकियाँ भी हैं। तो ज़ुल्हज्जा को हज की मुनासबत से ख़ास अज़मत का महीना, ख़ास अज़मत के ये 10 दिन करार दिए गए, और इसमें हम सब को कोशिश करनी चाहिए कि हम जो अच्छे काम हैं वो कर सकें और जो बुरे काम हैं उनसे अपने आप को रोक सकें। नेकी सिर्फ़ ये नहीं है कि इंसान अच्छा काम करे, बल्कि ये भी नेकी है कि इंसान बुरे कामों से बचे। तो ये याद रखें कि ज़ुल्हज्जा का ताल्लुक़ हज से, हज का ताल्लुक़ अल्लाह के घर से, और अल्लाह के घर का गहरा ताल्लुक़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके ख़ानदान से है। और उनकी ख़ास सिफ़त जिसका ज़िक्र आता है, इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़ा व मा अना मिनल मुशरिकीन। उन्होंने ये कह दिया कि मैंने अपना चेहरा उस ज़ात के चेहरे की तरफ कर दिया है जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है, मैं उसी की जानिब यकसू हूँ और मैं मुशरिकीन में से नहीं हूँ। तो ये वो इखलास नीयत है कि जिससे उन्होंने ये साबित किया कि हर मौके पर उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को प्रेफर किया और बाकी चीज़ों को पसे पुश्त रखा। लेकिन इसका अजर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये दिया कि उनकी खूब कदरदानी की, और जो काम उन्होंने और उनके अहले ख़ानदान ने किए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ामंदी के लिए किए, इखलास के साथ किए, तो उसको उम्मत के लिए सुन्नत बना दिया गया। जैसे कि कुर्बानी, और इसी तरह हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम का सही करना, सफ़ा मरवा के दरमियान दौड़ना। तो अब ये सब जो है वो अरकान हज हो गए, कुर्बानी करना, सफ़ा और मरवा के दरमियान दौड़ना, इसी तरह आब ज़मज़म की अहमियत, ये सब खानवादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बरकतें हैं जो अल्लाह के हुक्म से जारी हुई। बहरहाल इन सब के पीछे इखलास नीयत है। तो जो भी अमल करें खालिस अल्लाह को हाजिर नाज़िर समझ कर खालिस अल्लाह के लिए करें। याद रखें, इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़ा व मा अना मिनल मुशरिकीन। इसी तरह इस महीने में तकबीरात बहुत ज़्यादा कहें, जो कि पहले मैंने ज़िक्र कर भी दिया है, और हर नेक अमल जो भी रोज़े रखना, कोई भी नेकी, सदका खैरात, कोई भी नेकी, क्योंकि ये 10 दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बाकी साल के सारे दिनों से ज़्यादा महबूब हैं, तो कोई भी नेक अमल, और यौम अरफ़ा का खुसूसी रोज़ा रखना, क्योंकि इसके बारे में हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे उम्मीद है कि अरफ़ा के दिन का रोज़ा एक गुज़िश्ता और एक आइंदा साल के गुनाह मिटा देता है। सही मुस्लिम में है ये।
اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ 9 ذی الحجہ کے دن سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے اور فرشتوں کے سامنے ان کی وجہ سے فخر کرتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ یہ بھی صحیح مسلم میں ہے۔ یوم عرفہ دعاؤں کی قبولیت کا دن ہے۔ اس دن بہت سی دعائیں کی جاتی ہیں۔ حاجی اللہ تعالیٰ کے حکم سے دعائیں کرتے رہتے ہیں اور جو غیر حاجی ہیں وہ بھی اس دن دعائیں کرتے ہیں، کیونکہ یہ مقبولیت کا ایک دن ہے جس دن کثرت سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے بندوں کی بخشش فرماتے ہیں۔ لیکن اس دن ایک خاص دعا بھی ہے جو تمام انبیاء کی دعا ہے یوم عرفہ کے دن کی، اس کو بالکل نہ بھولیں۔ اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دعاؤں میں بہترین دعا یوم عرفہ کی دعا ہے۔ میں نے اور مجھ سے پہلے انبیاء نے جو دعائیں کی ہیں ان میں سے سب سے افضل دعا یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یعنی تمام انبیاء نے اس دن یہ دعا زیادہ پریفر کی ہے، جو مانگی ہیں دعائیں ان میں سب سے زیادہ افضل اس کو قرار دیا گیا، تو اس دعا کو ضرور پڑھتے رہیں۔ اب یہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی الہ مگر اللہ، وحدہ وہ اکیلا ہے، لا شریک اللہ اس کا کوئی شریک نہیں، لہ الملک اسی کی بادشاہی ہے، ولہ الحمد اسی کی تعریف ہے، وہو علی کل شیء قدیر اور وہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے۔ تو یہ ایک ایسا کلمہ ہے جس میں آپ کے دل کی ساری ہی دعائیں سمو دی گئی ہیں، اور اس کلمے میں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت بیان ہوئی ہے وہ اللہ کی رحمت کو متوجہ کرتی ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے بھی اگر ہم دیکھیں تو یہی اخلاص نیت ان کے اندر بھی تھا کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ صرف اسی ذات پر کرتے تھے۔ بہرحال ایک اللہ پر یہ بھروسہ کرنا، اس کی اعلیٰ ترین مثال ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو پڑھتے ہیں تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اعلیٰ ترین درجے پر قدردانی بھی کی گئی۔ اور اس کے بعد جو اگلا دن آتا ہے 10 ذی الحجہ کا، جو سب سے زیادہ عظمت والا دن ہے۔ یہ 10 دن پورے ہی عظمت والے ہیں، لیکن ان میں سے بھی 10 ذی الحجہ کا دن حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے ہاں سب سے زیادہ عظمت والا دن یوم النحر یعنی 10 ذی الحجہ ہے، اور اس کے بعد یوم القر ہے یعنی 11 ذی الحجہ، اور 10 ذی الحجہ جو کہ عید کا دن ہوتا ہے اس کا سب سے خاص عمل، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی راہ میں جانور کی قربانی کرنا ہے۔ اور اس قربانی کے لیے بھی یاد رکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس نہ جانور کا گوشت پہنچتا ہے نہ ہی خون، لیکن انسان کے دل کا تقویٰ، انسان کا اخلاص، اس کی قدردانی ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں۔ تو قربانی کے جانور کی مقابلہ بازی نہ کریں، جس کو توفیق ہے قربانی کرنے کی وہ شکر ادا کرے اور اپنے باقی سب مسلمان بہن بھائیوں کو اس میں شامل رکھے، لیکن کسی کو حقیر نہ سمجھے، اور جس کو توفیق نہیں ہوئی وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اور دعا کرے۔ باقی اس کے اندر جو قربانی کے مسائل ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں، لیکن جو ہم اوورآل بات کر رہے ہیں پورے ذی الحجہ میں وہ خاص عمل جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذی الحجہ میں ہوا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی مقبولیت دی ان کے خانوادے کو، وہ اخلاص نیت ہے۔ تو اخلاص نیت ریا کی ضد ہے۔ دکھاوا، ریاکاری، کسی بھی خود پسندی کا شکار ہونا اعمال کو ضائع کرتا ہے۔ تو اللہ کے لیے خالص ہو کر جو عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس کی قدردانی کریں گے۔ حج سے متعلق اگلا ٹاپک بیان کرنے تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ اگلے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔